प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा मौजू है हमारे खेल हिस्सा सूं। आज का हमारा मौजू है हमारे खेल हिस्सा सूं, यानी टाचो जिगरो। आज पढ़ना बे सबक मगर अमुक त्रीम पार्ट सफ़ नंबर 34। दूसरे मुल्कों से हमारे ताल्लुकात बढ़े तो वहाँ के बहुत से खेल हमारे यहाँ खेले जाने लगे। इनमें कुछ खेल बहुत मकबूल हैं, जैसे क्रिकेट, हॉकी, फुटबॉल, वॉलीबॉल और टेनिस वगैरह। हॉकी में तो लगभग 30 साल तक कोई मुल्क हमसे नहीं जीत सका। बच्चों, दूसरे मुल्कों से तह वो खेल अमिक फायदे। खेल खेलने से बहुत से फायदे हैं, यानी एक तो सबसे बहुत बड़ा फायदा जिस्मानी सेहत, दूसरा बाकी ममालिक से ताल्लुकात, यानी अम सत्या फायदा। गोडनेथ गेम ये खेल गिंदो अम सत्या सेहत रोजान ठीक। दोम अम सत्या बाकियन सत्या ताल्लुकात बढ़ान। त्रोम अम सत्या अकिस सत्या दोस्तान बढ़ान। चौम अम सत्या वक्त पाबंदी ते हेचान, यानी तुम थवान मैच 2 बजे लग मैच वक्तस पे वातान, यानी अत मज बेशुमार फायदे। दूसरे मुल्कों से हमारे ताल्लुकात बढ़े, यानी खेल खेलने से हमारे जो ताल्लुकात हैं वो दूसरे मुल्कों से बढ़े तो वहाँ के बहुत से खेल हमारे यहाँ खेले जाने लगे। जब हमारे ताल्लुकात दूसरे मुल्कों से बढ़े तो वहाँ जो खेले जाने वाले खेल यानी वहाँ के खेल यहाँ खेले जाने लगे। यानी टाचो जिगरो अम सो यह मसल ये दोन मुल्कन सतन ताल्लुकात बढ़े, यानी ये गेम गिंदान मुल्क बेकिस मुल्क सत बेकिस ताल्लुकात वास्त रब्त खड़ा गसान। मगर तम तम तच खेल तम हेकान बेकिस जाए गिंदित। इथे पे क्या दूसरे मुल्कों से हमारे ताल्लुकात ये सन ताल्लुकात बाकिन मुल्कन सत बढ़े। यह प्रत दुनिया मज मगर सन ताल्लुकात बाकिन तिमन दुनिया यानी तिमन मुल्कन मज गेम गिंदन तम आय ये गिंदन। इनमें कुछ खेल बहुत मकबूल है। इमो मज कह खेल कह गेम वारिया पसंदीद मकबूल क्या गो पसंदीद, जैसे क्रिकेट तुम गिमान ये आय यानी ये ताल्लुकात सन मिसाल के तौर पर इंग्लैंड सत या बे कुन मुल्क सतन या अफ्रीका सतन या पाकिस्तान सतन कुन सतन तम खेल तम इथे पे मुल्क मज गिंदन। जैसे क्रिकेट क्रिकेट हॉकी क्रिकेट तुम पता बैट से गिंदान। हॉकी क्या होल डंड हूँ क्या डंड हूँ इत पे बनत इत पे पे डंड सत हॉकी गिंद बाल गिंद ब्या फुटबॉल तुम वन फुटबॉल लफ्ज कह फुटबॉल फुट गो वन खोर यानी जन खोर सत गिंदान वॉलीबॉल या नेट लागान पे अत गिंदान। इथे पे टेनिस क्या बैडमिंटन पे तथे पे गिंदन। हॉकी में तो लगभग 30 साल तक कोई मुल्क हमसे नहीं जीत सका। दपान जन हॉकी अत हॉकी मन जून तकरीबन पत्मो 3 वरियों पे निश क्या कंस टीमन यानी हिंदुस्तान हॉकी टीम हिंदुस्तान क्रिकेट टीम तो मशहूर जबरदस्त मशहूर जन क्या बड़ी बड़ी कारनाम तमो सचिन तेंदुलकर जन क्या दुनिया मन माना यानी मास्टर बैट्समैन वन तमिस जन स्कोर कम। इथे पे हॉकी में तो लगभग 30 साल तक दपान 3 वरियन तान जून हॉकी यानी गेम कंस तम मुल्कन अस निश टाचो जिगरो यथ मज आव ताल्लुकात लफ्ज जा यथ मज वाहिद तो जमा लगो तो पता वाहिद कत वन
واحد چھ ونان تات یُس زن أکِس اسمس کرِ ظٲہِر ہاں اکہِ علاوٕ آسہِ مثال کے طور پر بہٕ ونہٕ تۄہہِ یہِ چھُ قلم اگر اکُے آسہِ اتھ ونو أسۍ قلم اگر واریاہ آسن یعنی زٕ آسن دۄیہِ علاوٕ ییٖتیاہ تہِ آسن 1000 آسہِ یا 10 آسن 5 تتھ ونو أسۍ قلمے یِتھے پٲٹھۍ کِتاب اگر اکٕے آسہِ اتھ ونو کِتاب اگر واریاہ آسن گوٚو کِتابیں اگر یِتھے پٲٹھۍ پینسل تۄہہِ آسیو اکُے پینسل اگر واریاہ آسنو پینسلیں سمجھو تۄہہِ یِتھے پٲٹھۍ تۄہہِ چھُو یعنی بیگ بیگس کیاہ چھِ تُہۍ وَنان ٹھیلا اگر ٹھیلا آسہِ گوٚو اکھ ٹھیلہٕ گٔے واریاہ یِتھے پٲٹھۍ آو یتھ منٛز اَسہِ ٹاٹھو جِگرو تعلقات چھُنہٕ واحد کینٛہہ تعلقات چھُ جمع تیٚلہِ کیاہ یی اتھ واحد تعلق بیاکھ کیاہ سا آو ٹاٹھو جِگرو یتھ منٛز مُلکوں ممالک چھُ ممالک گوٚو واریاہ مُلک امیُک واحد گوٚو مُلک سمجھ چھا تۄہہِ شاباش یِتھے پٲٹھۍ کیاہ چھُ یتھ منٛز ییٚلہِ بہٕ تۄہہِ وَنان اوسمو راتھ یِم وۄکھ وۄکھ الفاظ یِم کِتھ پٲٹھۍ ٲسِو تُہۍ لیکھان آز کیاہ سا باسیٚو مےٚ یتھ منٛز تعلقات تیٚلہِ کیاہ لیکھِو تُہۍ یعنی تۄہہِ زن آسہِ لیکھُن یہِ کیاہ الگ الگ یا ملا کر لکھیے تعلقات چھُ بہٕ لیکھٕ یِتھ پٲٹھۍ تعلقات منٛز کِتھ پٲٹھۍ یی اَسہِ کِتھ پٲٹھۍ رلہِ یہِ تے این لام تعلق کاف الف تے پتہٕ کیاہ سا رلہِ ٹاٹھو أتھۍ بنہِ تے این لام کاف الف کاف تے تعلقات یِتھے پٲٹھۍ کیاہ سا ٹاٹھو جِگرو مُلکوں آو اَتہِ میم لام کیف واو نوٗنہِ گُنا اگر مُلک آسہِ تیٚلہِ بنہِ میم لام کیف تہِ تہِ وَنہٕ بہٕ میم لام کیف واو نوٗنہِ گُنا مُلکوں اگر مُلک آسہِ تیٚلہِ چھُ میم لام کیف یہِ رَلہِ یِتھ پٲٹھۍ میم لام کیف مُلک آوا تۄہہِ سمجھ یِتھے پٲٹھۍ کیاہ سا چھُ یتھ منٛز بیاکھ یعنی لگ بگ چھُ یتھ منٛز یہِ گوٚو یِتھ پٲٹھۍ لام گاف لگ رلہِ یِتھ پٲٹھۍ لام گاف لگ یِتھے پٲٹھۍ چھِنہٕ تُہۍ پران چھِ بیٚیہِ دُشمنا یہِ چھُ ب گاف بگ لگ بگ ہاں یِتھے پٲٹھۍ کیاہ سا چھُ یتھ منٛز بیاکھ اکھ لفظ اکھ یعنی وہاں یِتھ پٲٹھۍ واو ہے الف نوٗنہِ گُنا وہاں یعنی تُہۍ کِتھ پٲٹھۍ چھُو یہِ لیکھُن گژھِ ہیٚچھُن تۄہہِ گرِ دِژ ٹراے اتھ کِتابہِ پٮ۪ٹھ پتہٕ کھوٗل یہِ سبق یُس یہِ حرف تگہِ نہٕ کینٛہہ سُہ ہاو بہٕ بیٚیہِ لہذا کوٗشِش گژھِ کَرٕنۍ پانہٕ تاکہِ کِتھ پٲٹھۍ لیکھو کِتھ پٲٹھۍ پرو کِتھ پٲٹھۍ کیاہ کرو تہٕ اِنشاءاللہ یہِ اوس امیُک 3یِم حصہٕ تہٕ 4یِم حصہٕ پرو أسۍ اِنشاءاللہ ییٚمہِ دۄہ اَسہِ بیاکھ یعنی کلاس آسہِ رَٹُن تَمہِ دۄہ پرو 4یِم حصہٕ تہٕ توٚتام گژھِ اِجازت